हाय दोस्तों, हर 8 साल एक ऐसा इवेंट आता है जिससे सारी गवर्नमेंट हिल जाती है और अमेरिका में हज़ारों ही नहीं बल्कि लाखों जॉबें निकलती हैं। ऐसी जॉबें जो इवन यहाँ के अमेरिकन्स को पता नहीं होता, वो जॉबें जिसके लिए आपको किसी कॉलेज डिग्री की ज़रूरत नहीं होती और वो जॉबें जो कि आधी से ज़्यादा फिल ही नहीं होती। तो अपनी नोटबुक निकाल लें, अपने कैलेंडर को मार्क कर लें या अपने फ़ोन में लिख लें। वो वक्त आने वाला है 2024 में और मैं चाहता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपको पहले से पता हो ताकि जब वो जॉब्स आएँ तो आप उनके लिए तैयार रहें। दिस इज़ आर क्यूब, मैं हूँ रिजवान और शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो उम्मीद है कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजर रहा होगा और आपने गेस तो कर ही लिया होगा कि वो इवेंट क्या है। जी हाँ, वो है यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जो नेक्स्ट ईयर नवंबर में होंगे और वो डिसाइड करेंगे कि यूएस के नेक्स्ट प्रेसिडेंट कौन है। क्या जो बाइडन वापस आएंगे या फिर डोनाल्ड ट्रंप वापस आएंगे। खैर, जो भी नेक्स्ट प्रेसिडेंट होंगे वो अपनी लेगेसी को बरकरार रखने के लिए या अपनी लेगेसी को कंटिन्यू करने के लिए या तो नए डिपार्टमेंट्स बनाएंगे, नई पॉलिसी साइन करेंगे या फिर जो ऑलरेडी डिपार्टमेंट्स होंगे उनको इन्हेंस करेंगे। अच्छा, ये लेगेसी कंटिन्यू वाली चीज़ जो है ये ज़्यादातर या ऑलमोस्ट हर प्रेसिडेंट ने की है। मतलब कि ये बिल क्लिंटन ने भी की थी। जब बुश प्रेसिडेंट बने थे तो उन्होंने होमलैंड सिक्योरिटी का डिपार्टमेंट क्रिएट किया था जिसने हज़ारों जॉब्स क्रिएट की। फिर बराक ओबामा ने अफोर्डेबल हेल्थ केयर यानी कि एक ऐसा हेल्थ केयर जो सब लोगों के लिए बने, वो पास की थी पॉलिसी जिसकी वजह से हज़ारों जॉब उन्होंने क्रिएट की थी। तो अगर जो बाइडन प्रेसिडेंट बनते हैं तो उनके लिए एजुकेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। स्टूडेंट लोन फॉरगिवनेस जो उन्होंने स्टार्ट किया था वो चीज़ उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हो सकता है कि वो अपने एजुकेशन डिपार्टमेंट को एनहेंस करे क्योंकि उनको है कि कॉलेज लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लिए फ्री करना चाहिए या जो ट्यूशन इतनी ज़्यादा बढ़ी है वो ट्यूशन कम होना चाहिए। सो उसके लिए आपको एक नए डिपार्टमेंट की ज़रूरत है जिसकी वजह से हज़ारों जॉब क्रिएट होंगी। सिर्फ फेडरल लेवल पे नहीं, मतलब बड़े लेवल पे नहीं बल्कि छोटे लेवल पे भी जॉब्स क्रिएट होंगी। उसके बाद जो बाइडन की जो सेकंड बहुत बड़ा फोकस है वो एनवायरनमेंट है, रिन्यूएबल एनर्जी है। यानी कि जो विंड मिल्स हो गई या इलेक्ट्रिक कार्स हो गई तो वो किस तरह बैटरी प्रोड्यूस होंगी, कहाँ पर प्रोड्यूस होना चाहिए। तो ये भी एक अनदर एरिया जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोकल गवर्नमेंट या फेडरल गवर्नमेंट की जॉब्स आ सकती हैं। अच्छा, अगर डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बनते हैं तो उनका फोकस कम्प्लीटली डिफरेंट है। उनका जो पहला गोल होगा वो कंटिन्यूएशन होगा बॉर्डर वॉल जो अमेरिका और मेक्सिको के बीच में है। ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, बिलियंस ऑफ डॉलर का प्रोजेक्ट है जिसकी वजह से काफ़ी हज़ारों जॉब्स क्रिएट्स होंगी। मतलब कि वो कंस्ट्रक्शन जॉब्स भी हैं, वो इंजीनियरिंग जॉब भी हैं, वो डिज़ाइन एंड आर्किटेक्ट जॉब भी हैं, वो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जॉब भी हैं। मतलब काफ़ी डिफरेंट टाइप की, डिफरेंट स्किल सेट की जॉब्स हैं जिसके लिए एजुकेशन का होना ज़रूरी नहीं है, आपको सिर्फ टेक्निकल ट्रेनिंग होना चाहिए। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप का फिर जो सेकंड फोकस है वो है एनवायरनमेंट, लेकिन डिफरेंट किस्म का फोकस है। जैसे जो बाइडन का रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ है तो डोनाल्ड ट्रंप का पेट्रोलियम और गैस की तरफ है। तो एक तरह से आप दोनों तरह से कवर हैं। अगर जो बाइडन की साइड पे जाएंगे तो भी बहुत जॉब हैं और अगर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ जा रहे हैं तो वो भी काफ़ी सारी जॉब्स हैं क्योंकि वो पेट्रोलियम में है, नेचुरल गैस में है, ऑयल रिफाइनरीज में है जिसके लिए गवर्नमेंट काफ़ी बिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ सब्सिडीज़ देती हैं कंपनीज़ को। उसमें भी जो है प्रोजेक्ट मैनेजर्स की ज़रूरत होती हैं, उसमें भी जो है इंजीनियर्स की ज़रूरत होती हैं। तो ऐसी काफ़ी जॉब्स निकलेंगी अगले साल जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेंगी, जिसके लिए आपको एजुकेशन का होना ज़रूरी नहीं है, अच्छी ट्रेनिंग का होना ज़रूरी नहीं है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग अभी से प्लानिंग करें। देखिए, प्लानिंग इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अमेरिका आना आसान नहीं है, लेकिन अगर आप अमेरिका आ रहे हैं तो अच्छा नहीं होगा कि आपको ऐसी जॉब्स मिले जो कि एक प्रोफेशनल जॉब्स हों जिससे आपकी खुद की करियर की एडवांसमेंट हो, आपको अच्छे पैसे मिलें, आप अच्छा घर बना सकें और आप एक अच्छी जगह रह सकें। अच्छा, अब बात करते हैं एजुकेशन की। मुझे पता है आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि आपको एजुकेशन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये बात सही है कि यहाँ पे बहुत सारी ऐसी एजेंसीज़ हैं, बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जिन्होंने कहा है कि उनको एजुकेशन की, जैसे 4 ईयर डिग्री जो कॉलेज की डिग्री है, उनकी ज़रूरत नहीं है। और मैं डिस्क्रिप्शन में ऐसे लिंक्स पोस्ट करूँगा ताकि आपको वाकई में पता चल सके। तो मैं एग्जांपल दूंगा क्योंकि मैं इस एरिया में रहता हूँ, वाशिंगटन डीसी के करीब। सो वाशिंगटन के करीब का जो सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेट है वो है मेरीलैंड। वर्जीनिया और मेरीलैंड दो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेट्स हैं। ये वो स्टेट्स हैं जहाँ पे
کیونکہ یہ لگے ہوئے ہیں واشنگٹن ڈی سی کے ساتھ ساتھ. سو اگر آپ واشنگٹن ڈی سی میں کام کرتے ہیں تو لوگ میریلینڈ میں رہتے ہیں, یا میریلینڈ میں کام کرتے ہیں تو واشنگٹن ڈی سی میں رہتے ہیں. لیکن آج سے 1.5 سال پہلے میریلینڈ اسٹیٹ کے گورنر نے یہ پالیسی پاس کی تھی کہ اسٹیٹ کی جابس کے لیے ایجوکیشن کا ہونا ضروری نہیں ہے. اور وہ لنک میں نے پوسٹ کیا ہے نیچے. NPR ایک بہت بڑی ریپیوٹیبل ایجنسی ہے, نیوز ایجنسی ہے, جنہوں نے یہ لنک پوسٹ کیا تھا, اور یہ میریلینڈ اسٹیٹ کی ویب سائٹ پہ بھی ہے. تو میریلینڈ اسٹیٹ نے یہ کہا ہے کہ بھئی ہمیں 4 سال کی کالج کی ڈگری کی ضرورت نہیں اگر آپ کے پاس اچھا ایکسپیرینس ہے. نا کچھ ایسی جابس ہوتی ہیں جن کے لیے کالج ڈگری کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ ایز اے سائنٹسٹ کام کر رہے ہیں فار ایگزامپل, یا اگر آپ ایز اے چارٹر اکاؤنٹنٹ کام کر رہے ہیں, تو اس کے لیے ایک اسپیسیفک ڈیزگنیشن یا ایک اسپیسیفک ڈگری کا ہونا بہت ضروری ہے. لیکن ایسی ہزاروں جابیں ہیں اس وقت اسٹیٹ آف میریلینڈ میں. میرے خیال سے 1500 سے لے کے 2000 جابیں جو ابھی تک انہوں نے فل نہیں کی, جس میں سے میں کہوں گا کہ آدھی سے زیادہ جاب, میرے خیال سے 75% ایسی جابز ہیں جن کے لیے کالج ڈگری کا ہونا ضروری نہیں ہے. آپ ایز اے اینالسٹ بھی کام کر سکتے ہیں وداؤٹ اے کالج ڈگری, آپ ایز اے ایسوسیٹ کام کر سکتے ہیں وداؤٹ اے کالج ڈگری. ایسی مینٹیننس کی جابز ہیں جو اچھی جابز ہیں جن کے لیے آپ کو ایجوکیشن کا ہونا ضروری نہیں ہے, اور وہ جابیں جو ہیں ان کے بہت اچھے بینیفٹس ہیں, بہت سارے بینیفٹس ہیں. تو وہ انفارمیشن میں نیچے پوسٹ کروں گا تاکہ آپ بھی دیکھ سکیں کہ یہ واقعی میں سچ ہے. آپ کو گورنمنٹ کی جو اسپیسیفک جابز ہیں ان کے لیے ایجوکیشن کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ تو صرف میں اس میریلینڈ اسٹیٹ کی بات کروں, ایسے پتہ نہیں کتنے اسٹیٹس ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس میں, پورے امریکہ میں, جن کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ آپ جو ہے آپ کے پاس ڈگری ہو. اور فیڈرل گورنمنٹ جو بڑی گورنمنٹ ہے, ان کے پاس بھی ایسی بہت جابز ہیں جن کے لیے آپ کو کالج ڈگری کا ہونا, اور جن کے لیے آپ کے پاس کالج ڈگری کا ہونا ضروری نہیں ہے. میں بھی آپ ہی لوگوں کی طرح جو امریکہ آنا چاہتے ہیں ایز اے امیگرینٹ یہاں US میں آیا تھا, اور میں نے یہاں پہ کافی دھکے کھائے, کافی پریشانیوں کا سامنا کیا ہے, اور کافی جاب چینجز کی ہیں, جس کی وجہ سے 15 سالوں سے میں گورنمنٹ کی جاب کر رہا ہوں, اور بڑے پراؤڈلی اس جاب کو کر رہا ہوں. اور مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ میں واشنگٹن DC کے قریب رہتا ہوں, میں نے کافی ساری ایجنسیز کے لیے کام کیا یہاں پہ, مجھے نالج ہے, مجھے پتہ ہے کہ وہ کون سے اسکل سیٹ کی آپ کو ضرورت ہے تاکہ آپ اس فیلڈ میں سکسیزفل ہو سکیں. اور میں چاہتا ہوں کہ وہ ساری چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ آئندہ کی ویڈیو میں شیئر کر سکوں, تاکہ میں آپ لوگوں کو اور بتا سکوں کہ کتنی آسانی ہے اگر آپ کے پاس گورنمنٹ جاب ہو. ہاں, گورنمنٹ جاب کوٹ ان کوٹ اتنی سیکسی نہیں ہے جیسے کہ ڈیٹا سائنٹسٹ ہو گئے یا کمپیوٹر انجینئر ہو گئے, لیکن یہ جابیں بہت اچھی جاب ہیں, ان کے بہت زبردست بینیفٹس ہیں. آپ کی پے جو ہے وہ بھی لاکھوں میں ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بینیفٹس جو ہیں جیسے آپ کے ہیلتھ کیئر بینیفٹس ہو گئے وہ بہت اچھے ہیں, ٹائم آف بہت اچھا ہے. اچھا, جو آپ کے آورز ہوتے ہیں وہ بہت کم ہوتے ہیں, تو آپ کو جو ہے 40 گھنٹے یا اس سے کم ٹائم کام کرنا پڑتا ہے. اچھا, ویکینڈز آپ کے پاس آف ہوتے ہیں. پھر آپ کا پینشن اور ریٹائرمنٹ پلان بہت اچھے ہوتے ہیں. تو اگر آپ بہت جلدی یہاں کی US کی گورنمنٹ میں جاب کر لیں تو آپ بہت جلدی اس جاب سے ریٹائر ہو کر ایک نئی فیلڈ میں کام کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجیے, اس ویڈیو کو شیئر کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور سب سے امپورٹنٹ کامنٹس میں یہ بتائیے کہ آپ امریکہ کی جابس یعنی گورنمنٹ اسپیسیفکلی گورنمنٹ کی جابس کے بارے میں کیا جاننا چاہتے ہیں. تو میری پوری کوشش رہے گی کہ اگر مجھے اس چیز کی معلومات نہیں ہے تو میں آپ لوگوں کے لیے وہ معلوم کر سکوں, تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں اور آپ لوگوں کو موقع ملے کہ آپ یہاں پر آئیں اور یہاں کی جابس کا فائدہ اٹھا سکیں. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, بی سیف اینڈ آل سی یو ان دی نیکسٹ ون. بائے.